अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हरूफ लीन के हवाले से पढ़ेंगे। हरूफ लीन वाव और या साकिन जब इससे पहले ज़बर हों तो इसे हरूफ लीन कहा जाता है। हरूफ लीन के सिर्फ़ यही दो हरूफ है, वाव और या। और वो वाव और या जब साकिन हो यानी सुकून का साइन हो इसके ऊपर और इससे पहले ज़बर आई हो, इसे कहते हैं वाव लीन और याई लीन। लीन का माना है नरमी के, तो इनको हुरूफ लीन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनको नरमी से अदा करना है। और इसकी मिक़दार जिस तरह हम हुरूफ मद्दा को एक अलिफ बराबर खींच के लंबा करते थे, इसी तरह हुरूफ लीन को भी एक अलिफ बराबर खींच के लंबा करके पढ़ना है। मसलन बऊ बई, तऊ तई, सऊ सई। उमूमन अच्छा हम यहाँ पे एक आम मिस्टेक जो तकरीबन 95% लोग वो अवाम के करते हैं, वो मिस्टेक क्या है, हम इनकी मजहूल तिलावत करते हैं। मजहूल तिलावत का मतलब ये कि नॉन अरेबिक हम तिलावत करते हैं, इसकी अरेबिक तिलावत नहीं, नॉन अरेबिक तिलावत हम करते हैं। जैसे कि बाऊ हम पढ़ते हैं बो, बई हम पढ़ते हैं बे, बो बे। जैसे कि मिसाल सूरत कुरैश को ले लीजिए, लीलाफी कुरैश। यहाँ पे देखिए कुरैश में या साकिन से पहले ज़बर है रा के ऊपर कुरई, तो यहाँ पे है याई लीन। हम इसको किस तरह तलफ़ुज़ करते हैं, लीलाफी कुरैश, कुरैश, जिस तरह हम उर्दू में पढ़ते हैं ना कि कुरैश। तो इसी तरह हम अरबिक में जब कुरान करीम की तिलावत करते हैं तब भी हम कुरैश को क्या पढ़ते हैं, कुरैश। तो यह है नॉन अरबिक तिलावत। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और हर एक मिसाल को गौर से सुनिएगा ताकि हमारे ज़ुबानों की इस्लाह हो जाए। हम अरबिक कुरान को नॉन अरबिक तिलावत ना करें, तो इसलिए आखिर तक देखिएगा और हुरूफ लीन को दुरुस्त करने की हम भरपूर कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे आए तो इसको हम खींच के पढ़ेंगे और एहतियात करेंगे कि इसकी तिलावत नॉन अरेबिक ना हो। तो बो बे नहीं बल्कि बाऊ, बऊ। यहाँ पे हम वाव लीन में यू का साउंड हम निकालेंगे, बऊ बई। आई का साउंड याई लीन में हम निकालेंगे, बऊ बई। वाई का साउंड नहीं, जैसे कि बो बे, वाई का साउंड हम नहीं निकालेंगे बल्कि यू और आई का साउंड निकालेंगे, बऊ बई, तऊ तई, सऊ सई, जऊ जई, हऊ हई, खऊ खई। और इस तरह आखिर तक हम या तक यऊ यई। इसकी तिलावत हम क्या करेंगे, मजहूल करने से बचेंगे, बल्कि इसको अपना जो इनका तलफ़ुज़ है, अरेबिक तलफ़ुज़ है हुरूफ लीन का, इसके मुताबिक ही हम करेंगे। अब आते हैं मश्क की तरफ। तो ये है मश्क। अब आए मश्क में पढ़ते हैं बई नहा, बाया ज़बर बई, बे नहा। हम अक्सर क्या तलफ़ुज़ करते हैं, हम पढ़ते हैं बे नहा तौबतन, जिस तरह हम कहते हैं ना कि तौबा, तौबा उर्दू में तौबा। तो इसी तरह हम अरेबिक में भी जब तिलावत करते हैं तो हम पढ़ते हैं कि तौबा। तो ये तौबा नहीं है उर्दू का, ये अरेबिक का तौबा है, तौबा। यहाँ पे वाव लीन है, इनको हम मजहूल नहीं पढ़ेंगे बल्कि मालूम तिलावत करके खींच कर पढ़ेंगे। तो बई नहा, थोड़ा सा खींच के तौबतन, तऊ। अब कितना फ़र्क है तौबतन और तौबतन। तो इसलिए तजवीद सीखना ज़रूरी है कि हम अपने ही कुरान को अपने ही ज़ुबानों में उनकी एक्सेंट करके उनको पढ़कर अपने ही ज़ुबानों में हमने कन्वर्ट किया है कुरान करीम को। अतईता,
اتیتا تھوڑا سا کھینچ کے یا کو معلوم کر کے پڑھیں گے. نجوتا نجوتا اکثر ہم کیا پڑھتے ہیں نجوتا، تو نجوتا نہیں ہے یہ ہے نجوتا. اب یہ والا دیکھیں نجینا ہم پڑھتے ہیں نجینا نجینا، یہ مجہول تلاوت ہے، معلوم کیا ہے نجینا. آپ کو تجوید میں دو الفاظ ملیں گے، ایک ہے مجہول اور ایک ہے معلوم. مجہول کا معنی ہے نان عربک اجمی تلاوت کرنا، معلوم کا معنی ہے عربک تلاوت کرنا، یعنی جو تلفظ ہیں ان کو عربی کے اکارڈنگ پڑھنے کو معلوم تلاوت کہتے ہیں، اور جو الفاظ ہیں اس کو عربک حرکات کے مطابق نہ پڑھنے کو، اپنی ہی زبانوں میں پڑھنے کو مجہول تلاوت کہتے ہیں. تو نجینا نہیں بلکہ نجینا. حولہا ہم کہتے ہیں حولہا، حولہا. اب ہے ہم اردو میں بھی یہ لفظ یوز کرتے ہیں حیران، حیران، تو یہ حیران نہیں ہے نہیں ہے، یہ حی ہے، حیرانا حیرانا. اس طرح یہ بھی اردو کا لفظ ہے خوف. ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ہم پڑھتے ہیں کہ خوف، ولا خوف. اردو میں جب ہم تلاوت کرتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں کہ ولا خوف علیہم، تو خوف نہیں ہے، یہ ہے ولا خوف علیہم، تو یہ ہے خوف. خوف، خوف اور خوف کتنا فرق ہے دونوں میں. اب ہے یہ بھی اردو کا لفظ استعمال ہوتا ہے خیر، ہم کہتے ہیں نا کہ خیر، تو یہ خیر نہیں ہے اردو کا، یہ عربک کا خیر ہے. تو خیرن خیرن. غدوتا اب ہے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ہم پڑھتے ہیں غدوتا، تو یہ ہے غدوتا. بدین اللذین. اب یہاں پہ ایک بات نوٹ کرے، بہت مہم ہے اور ضروری ہے. قرآن کریم میں اکثر الذین ملنے کو آتا ہے، یعنی یا ساکن سے پہلے زال کے نیچے زیر ہوتا ہے الذین، لیکن چند مقامات میں ایسا بھی ہے کہ اللذین زال کے اوپر زبر ہے. اللذین کا معنی ہے وہ دو، اور الذین وہ سب. تو یہاں پہ جب ہم تلاوت کریں گے تو تھوڑا سا توجہ کے ساتھ تلاوت کریں گے تاکہ حرکات میں کوئی مسٹیک نہ ہو. تو الذین یرون یرون قریش. اب ہے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ہم پڑھتے ہیں نا قریش قریش، تو قریش نہیں ہے اردو کا، یہ ہے عربک کا ورڈ قریش. زوجن ہم پڑھتے ہیں نا زوج، زوج نہیں ہے، یہ ہے زوجن. زیغن سوف سیرن لشوبن شیبتن صومن عصیت ترضون یرضین طوعا طیرا فرعون عین غورا غیرہا. تو یہ تھا حروف لین کا لیسن، بہت مہم ہے، ضروری ہیں، اس کی پریکٹس کریں اور اس کو اچھے طریقے سے سیکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہمارے قرآن کو درست کرنا اور صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنا یہ ہمارے اوپر فرض ہیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.